वालेकुम। जी, मैं हूँ फ़ातिमा ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज की कहानी। मेरा नाम अमल है। हम 4 बहनें हैं। मैं बहनों में तीसरे नंबर पर थी। सब मुझे गुड़िया कहकर पुकारते थे। मेरी बड़ी बहन, उनका नाम मलिका है। वो दिमागी तौर पर थोड़ी-सी कमज़ोर थी। सब उन्हें पागल कहते थे, लेकिन हमें इस बात पर बहुत दुःख होता था। मामा-पापा भी इस बात पर बहुत परेशान थे कि सब इसे पागल क्यों कहते हैं, लेकिन हम कुछ ना कर सकते थे, क्योंकि लोगों का मुँह बंद नहीं किया जा सकता था। मलिका अभी भी बहुत परेशान रहती थी और कहती थी, क्या मेरे मुकद्दर में इतने गम हैं कि खुशियाँ मेरे पास ही नहीं आती। तो हम मलिका आपी को हौसला देते हुए कहते थे, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात ना किया करें, क्योंकि अल्लाह नाराज़ होते हैं। इंशाअल्लाह खुशियाँ ज़रूर आएंगी आपके पास और गम दूर चले जाएंगे। आप बस परेशान ना हुआ करें। हम बच्चों की तरह उन्हें समझाते थे और उन्हें ट्रीट करते थे। मलिका आपी थोड़ा हौसले में आ जाती थी। हमें पता चल जाता था कि इन्हें थोड़ा हौसला हो गया है, तो हम वहाँ से चले जाते थे। मलिका आपी खुद ही कहती थी कि मुझे थोड़ी देर तन्हा छोड़ दिया जाए। हम मलिका आपी को तन्हा छोड़ देते थे और खुद वहाँ से चले जाते थे। मलिका आपी बड़ी होती गई और वक्त गुजरता गया। मलिका आपी ने मैट्रिक तक ही पढ़ाई की, लेकिन हमने कॉलेजेस में भी एडमिशन्स ले लिए थे। हम बहुत छोटे थे, इसीलिए हमने मलिका आपी के बाद ही मैट्रिक किया। जब मलिका आपी मैट्रिक के इम्तहानात दे रही थी, तब हम 6th क्लास में थे, मैं और मेरी छोटी बहन। लेकिन मुझसे जो बड़ी बहन थी, उन्होंने पढ़ाई की ही नहीं थी। मलिका आपी ने मैट्रिक के बाद स्कूल छोड़ दिया, लेकिन हम पढ़ रहे थे। फिर हमने कॉलेजेस में एडमिशन ले लिए और हम आगे भी पढ़ते गए। लेकिन मलिका आपी की हालत अब ख़राब होती जा रही थी। लेकिन अम्मी अब्बू सोचते थे कि अब इनका रिश्ता भी कराना है, तो हम सब परेशान हो जाते थे। और मैं कहती थी, अम्मी क्या मलिका आपी घर पर नहीं रह सकती? तो अम्मी अब्बू कहते थे, नहीं, ये नहीं रह सकती, क्योंकि बच्चियाँ अपने घरों में ही अच्छी लगती हैं। हम अम्मी अब्बू को समझाते हुए कहते थे, कुछ लड़कियाँ ऐसी भी हैं जो जानकर घर पर होती हैं, जो खुद ही शादी नहीं करती। तो मलिका आपी का तो इसमें कोई कसूर नहीं, क्योंकि मलिका आपी तो ज़हनी तौर पर कमज़ोर हैं। और आपको क्या लगता है कोई इन्हें अपनाएगा? बहुत समझदार ही होगा जो इन्हें अपना सकता है। अम्मी अब्बू हमारी ये बात सुनकर चुप हो जाते थे और कहते थे, तुम लोग बिल्कुल ठीक कह रहे हो। और फिर मलिका आपी की शादी को तर्क कर देते थे। इरादे को बार बार तर्क करना और बार बार इरादा बनाना भी उनके लिए आसान नहीं था। हमने कहा कि आप मलिका आपी को उनके हाल पर छोड़ दीजिए, क्योंकि वो ठीक नहीं है। सब उन्हें पागल कहते हैं। और क्या लगता है आपको कि कोई उन्हें इस बात पर अपना सकेगा कि लोग मोहल्ले वाले आकर इन्हें पागल पागल कहेंगे? मलिका आपी हमारी ये बातें सुन रही थी और फिर जाकर अपने कमरे में रोने लगी। हम जब मलिका आपी के पास पहुँचे तो वो रो रही थी। वो मुझे कहने लगी, गुड़िया अब तो तुम भी मुझे पागल कहती हो। मैंने कहा, मलिका आपी ऐसी कोई बात नहीं है, मैं आपको पागल नहीं कहती, मैं तो बस अम्मी अब्बू को ज़माने की बात बता रही थी। तो वो ये बात सुनकर चुप हो गई। एक दिन ऐसा हुआ कि अम्मी और चाची के दरमियान लड़ाई होना शुरू हो गई। तो फिर चाचू का इरादा हुआ कि अब वो यहाँ से चले जाएंगे, क्योंकि हमारी जॉइंट फैमिली थी। तो मेरी उसकी जो बड़ी बहन थी, उनको लगा कि मलिका आपी ने चाची को कुछ कह दिया है। वो जाकर मलिका आपी को डांटना शुरू हो गई और कहने लगी, अरे मलिका तुमने क्या कह दिया है उनको, देखो तो सही वो घर छोड़कर जा रहे हैं। मलिका आपी रोने लगी और कहने लगी, सच में मैंने कुछ नहीं किया, आप लोग क्यों मुझे बीच में ला रहे हैं? और मैं भी वहाँ से आ गई और कहने लगी, आपी आप क्यों डांट रही हैं मलिका आपी को, जबकि इन्होंने तो कुछ किया ही नहीं है। आप बिला वजह ना डांटा करें उनको, उनको दुख होता है। और क्या आपको दुख नहीं होता कि आप अपनी बहन पर हर वक्त हाथ उठाती हैं और उनको डांटती हैं? इन्हें पागल कहा जाता है, लेकिन हकीकत में ये पागल नहीं है। आपको इस बात पर भी सोचना पड़ेगा। मेरी आपी ये बात सुनकर चुप हो जाती और वहाँ से चली जाती थी और मुझे मलिका की चमची कहकर पुकारती थी।
میں اس بات پر بہت غصہ ہوتی تھی لیکن خاموش ہو جاتی کیونکہ وہ مجھ سے بڑی تھیں۔ میں انہیں کچھ نہ کہتی اور ملکہ آپی کو حوصلہ دینا شروع کر دیتی تھی۔ ملکہ آپی اور میں ان کے کمرے میں چلے جایا کرتے تھے لیکن پھر ان کو بہت غصہ آیا ملکہ آپی کو، اور وہ کہنے لگی کہ اب میں کچھ ایسا کروں گی جس سے تم سب خوش ہو جاؤ گے۔ ہم تو بہت پریشان ہو گئے اور دل میں بہت سے سوال آنے لگے کہ ملکہ آپی ایسا کیا کرنے والی ہیں جس سے وہ ہمیں کہتی کہ ہم سب خوش ہو جائیں گے۔ ملکہ آپی پہلے بھی ایسے ہی کیا کرتی تھی، خود کو طرح طرح کی چیزوں سے نقصان پہنچایا کرتی تھی۔ ہم تو ڈر چکے تھے کہ اب کیا کریں، اور اتنے میں مجھے یاد آیا کہ ابو نے تو ان کے کمرے میں ایک پستول بھی چھپا رکھی تھی جو چاچی لوگوں کی تھی، اور چاچو نے میرے ابو کو امانت کے طور پر دی تھی۔ وہ ملکہ آپی کو اس لیے پکڑائی ہوئی تھی کیونکہ ملکہ آپی کو یہ لگتا تھا کہ ہم ان کے کمرے میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں رکھتے جو کہ انہیں نقصان دے سکے، اسی لیے وہ باقی کمروں کی تلاش لیتی تھی لیکن کبھی اپنے کمرے کو نہیں دیکھا۔ لیکن آج کے دن لگتا ہے ان کی پستول پر نظر پڑ ہی چکی تھی۔ انہوں نے وہ پستول اٹھائی اور کہنے لگی، اللہ حافظ، الوداع میری پیاری بہنوں اور امی، کیونکہ ابو تب گھر پر نہیں تھے، اور اس نے مجھے کہا کہ تم ابو کو بھی میری طرف سے الوداع کہہ دینا گڑیا۔ میں یہ بات سن کر رونے لگی اور کہا، ملکہ آپی ہمیں چھوڑ کر مت جائیں۔ میں ان سے کوسوں دور تھی لیکن پھر بھی میں ان کی باتوں کو سن پا رہی تھی، ان کو جواب دے رہی تھی۔ انہوں نے جیسے ہی بٹن پر ہاتھ رکھا، امی نے مجھے کہا بھاگ جاؤ، لیکن تب تک انہوں نے مجھے کہا اگر تم میرے قریب آئے تو میں تمہیں بھی خود کے ساتھ مار دوں گی۔ میں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ان کی طرف بھاگنا شروع کر دیا، لیکن تب تک بہت کچھ ہو گیا تھا۔ ملکہ آپی نے پستول چلا دی تھی، بٹن انہوں نے اس لیے دبایا تھا تاکہ گولی اوپر آ جائے، اور اب انہوں نے چلانے والا بٹن دبا دیا تھا۔ ملکہ آپی کا دماغ زمین پر گر چکا تھا اور وہ خود بھی زمین پر گر چکی تھی۔ ہماری تو ٹانگیں اور روحیں دونوں لرزنے لگی تھی۔ ہم بہت گھبرا چکے تھے کہ اب کیا ہوگا، ملکہ آپی نے خود کے ساتھ یہ کیا کر دیا۔ اسی طرح کرتے کرتے قیامت مچ چکی تھی اور ہم سائے بھی آ گئے۔ امی نے تو خود کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا تھا اور میں تو بے ہوشی ہو گئی تھی۔ سب مجھے بہت بلا رہے تھے لیکن میں اٹھ نہیں پا رہی تھی۔ مجھے پھر نشے کے ٹیکے لگائے گئے اور سلا دیا گیا، جبکہ ملکہ آپی کا جنازہ بھی ہو گیا اور سب کچھ ہو گیا۔ میں اپنی ملکہ آپی کو دوبارہ دیکھ بھی نہیں سکی، ان کو آخری مرتبہ بھی نہیں دیکھ سکی۔ بس بے ہوشی میں آنکھ کھل جاتی تو رونے شروع ہو جاتی اور ملکہ آپی کو آوازیں دیتی رہتی، لیکن ملکہ آپی تو میرے پاس نہیں آ سکتی تھی نا، اسی لیے ملکہ آپی میرے پاس نہیں آئی۔ جب میں نے دیکھا کہ ملکہ آپی کو کفن پہنا دیا گیا ہے تو میں کہنے لگی، ارے میری آپی کو تم لوگوں نے وائٹ کیوں کر دیا ہے سارا؟ جو میں نے ان کو کپڑے لے کر دیے تھے وہ آپ ان کو پہنائے نا۔ تو سب میری یہ بات سن کر رونے لگ جاتے اور کہتے، ایسا نہیں ہو سکتا گڑیا، کیونکہ آخری وقت میں یہی کیا جاتا ہے کہ وائٹ کر کے ان کو ان کی جگہ پر پہنچا دیا جاتا ہے اور ان کی منزل بھی وہی ہوتی ہے۔ اتنے میں پولیس آ گئی، ملکہ آپی کا جنازہ اٹھایا گیا اور پولیس کہنے لگی کہ جنازہ میں جلدی میت کو لے کر جایا جائے اور اس کا جنازہ پڑھ کر اسے دفنا دیا جائے اور پھر سب واپس گھر آ جائیں۔ ابو لوگ تو چلے گئے اور میرے 4 بھائی بھی تھے، وہ سب بھی چلے گئے۔ جنازہ کے بعد سب گھر پر آ گئے اور پولیس ہم سب کو لے گئی۔ انہوں نے میری حالت کو بھی نہ دیکھا کہ میری طبیعت کتنی خراب ہے، وہ اس بات کی جرم میں ہمیں لے گئے کہ ان کو لگا تھا کہ ملکہ آپی کو ہم سب نے جان سے مار دیا ہے، اسی لیے ہم نے ان کے کمرے میں پستول رکھی تھی۔ پولیس سوال اٹھانے لگی کہ اگر تم لوگوں کو پتہ تھا کہ تم لوگوں کی بیٹی پاگل ہے، تم لوگوں نے ان کے کمرے میں پستول کیوں چھپائے؟ اس بات کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں تھا کیونکہ یہ تو ابو نے کیا تھا، ابو نے چھپائی تھی۔ ہم سب کو تو پتہ ہی نہیں تھا اس بات کا کہ ابو نے ملکہ آپی کے کمرے میں پستول کو رکھ لیا ہے، لیکن ابو قرآن کی قسم کھاتے رہے کہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، اپنی بیٹی کو جان سے مارنا تو کبھی ارادہ کر ہی نہیں سکتا تھا میں۔ اور ابو بھی در حقیقت سچ ہی بول رہے تھے، کیونکہ ہمیں تو یہی لگتا تھا کہ ملکہ آپی اپنے روم کی تلاشی نہیں لیتی، اس لیے ہم نے ملکہ آپی کے روم میں رکھ دی تھی۔ یہ سب چلتا رہا اور ہمیں
6 माह जेल में रखा गया, लेकिन हमारे हमसाए जिनको हमारे दिल से दुआएं निकलती हैं और हम उनके रोज़ की रोज़ी के लिए दुआ करते हैं, उन्होंने हमें वहाँ से बचाया। वो मलिका आपी के वो तमाम तर कागजात ले आए जिनमें साफ लिखा हुआ था कि मलिका आपी ज़हनी तौर पर कमज़ोर हैं, और तरह तरह के सबूत पेश किए, और इससे साफ पेश हो गया, साफ पता चल गया कि हम गुनाहगार नहीं बल्कि बेगुनाह हैं। हमें बेगुनाह पकड़ा गया है और हम पर जुल्म किया गया है। पुलिस वालों ने हमसे माफ़ी मांगी और हमें बाइज्जत बरी कर दिया। इस तरह हम घर चले गए, लेकिन मलिका आपी को भुला ना पाए। मलिका आपी आज भी दिल में जिंदा है, जिस तरह के कल जिंदा थी। हमारे लिए वो आज भी जिंदा है और हम उनको आज भी दुआएं देते हैं और उनकी खुदकुशी को माफ़ करने की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला से बस एक ही दुआ मांगते हैं कि ए अल्लाह मलिका आपी की खुदकुशी को माफ़ कर दे और उन्हें बख्शें। दरअसल ये कहानी हकीकत है और ये कहानी भी किसी की ज़ुबानी है, किसी के साथ ये हो चुका है, लेकिन उनके नाम हमने तब्दील कर दिए हैं। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।